Brought to you by Coco's Grill House and Desserts Rochdale. Visit our 100-seater restaurant and enjoy the food and atmosphere. मैनचेस्टर के ईस्टर्न पर्ल हॉल में करीम ग्रुप ऑफ कंपनीज के सीईओ चौधरी फैसल करीम और चौधरी अब्दुल करीम की तरफ से कम्युनिटी इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया, जिसमें मुख्तलिफ तबका फिक्र से ताल्लुक रखने वाली कई अहम शख्सियात के अलावा कम्युनिटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब का आगाज कारी जावेद अख्तर ने तिलावत कलाम पाक और जिक्र रसूल से किया। اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا ولرسول الله محبا بالروزة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. इफ्तार डिनर में शिरकत करने पर मेजबान चौधरी अब्दुल करीम और चौधरी फैसल करीम का तमाम शुरका का शुक्रिया अदा करते हुए कहना था कि हम अपने तमाम मुअज़्ज़ज़ अहबाब के बेहद मशकूर हैं जिन्होंने आज के इफ्तार डिनर में शिरकत करके हमें इज्जत बख्शी। Like Wasim said, like my father said, you know, each and every single one of you here is like a VIP to us, and it's truly a privilege to be able to do this every single year. And I truly believe in, you know, following the footsteps of people who inspire you. And, you know, well and truly I say this, that my father is a huge inspiration for myself, and I feel for a lot of people as well, to be able to do these things, to host people during the month of Ramadan, to host and build a community together. वैसे तो हर साल होता है, लेकिन इस साल एक ट्रेजेडी हुई है कि मेरे वाला साहब पिछले महीने पाकिस्तान में वफात पा गए थे। तो आज के लिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट यही करूँगा कि जो भी हमारे मुसलमान भाई बहन माँ बाप कोई भी फौत हो चुके हैं, उन सब के लिए हमने आज मिलकर दुआ करनी है कि रमज़ान का महीने में ये हमारी आज की दुआएं उन तक पहुँचे, उनको पता चले कि उनके बच्चे, उनके मिलने उनके रिश्तेदार, उनके फैमिलीज उनके लिए दुआ कर रही हैं। और आज की ये दुआ इंशाल्लाह करीम वैसा बढ़ाएंगे। तो बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। आप हर एक बंदा हमारे लिए वीआईपी है। एक कोई भी बंदा जिसका नाम चॉइस साहब नहीं ले सके, मैंने खुद गेट पे खड़े होकर एक बंदे को रिसीव किया। मेरे लिए हर बंदा वीआईपी है। तो थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग फॉर एवरीबॉडी। इस मौका पर मीडिया से बात करते हुए करीम ग्रुप ऑफ कंपनीज के सीईओ चौधरी फैसल करीम और चौधरी अब्दुल करीम का कहना था कि ये अल्लाह ताला की जात का करम है कि वो हर साल हमें रोजा इफ्तारी का शर्फ बख्शता है और हम इस सिलसिले को आइंदा भी जारी रखेंगे। It's such an amazing experience, an amazing opportunity to be able to host these iftars every year. You know, words can't really describe the gratitude, the humility it brings as well, especially the blessed month of Ramadan. You know, all I can say is a big thank you to each and every single person who's come here today, and I pray that Allah allows me and allows my family to continue doing this every single year, and inshallah many more Ramadans to come as well. जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज का जो इफ्तार डिनर है ये हमारा एनुअल इफ्तार डिनर है। जैसा कि हम पिछले 20-25 साल से रमज़ान में एक ग्रैंड इफ्तार डिनर करते हैं, जिसमें किसी किस्म का कोई सियासी या कोई ऐसा हमारा मकसद नहीं होता, कोई किसी किस्म का हमने इसमें कोई रंग नहीं देना होता। हमारा कम्युनिटी को इकट्ठे करने का मकसद है कि हम पूरे नॉर्थ वेस्ट के जो अपनी कम्युनिटी है, पाकिस्तानी कम्युनिटी है, और उसके बाद बांग्लादेशी भी लोग आए हुए थे, गोरे भी थे, क्रिश्चियन भी थे, लेकिन बेसिकली पाकिस्तानी कम्युनिटी को इकट्ठा करने का मकसद है कि उनको मिल बैठ कर अपने एक यूनिटी करें, एक हार्मनी पैदा करें अपनी कम्युनिटी में। इफ्तार डिनर के दीगर शुरका का मीडिया से इजहार ख्याल करते हुए कुछ यूं कहना था। बहुत अच्छा यहाँ पे इफ्तार हमारे चौधरी करीम साहब हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छे बिजनेसमैन भी हैं और कम्युनिटी का खैरख्वाह भी हैं, और इन्होंने अपने तमाम दोस्तों भाइयों को यहाँ पे जमा किया है इस बरकत महीने में। तो वेल डन टू देम, कीप अप द गुड वर्क। ये हमारी ज़रूरत है कि हमारे जो बिजनेसमैन लोग हैं ये और आगे बढ़ें, और ना सिर्फ अपने बिजनेस को बढ़ाएं लेकिन कम्युनिटी को भी साथ लेके आगे बढ़ाएं। आप सबको रमज़ान करीम की खुशियाँ मुबारक हों। चौधरी करीम साहब ने बड़ा अच्छा एक इफ्तार रखा है, और रमज़ान का मैसेज ही यही है कि आप मिल बांट के खाएँ और अपनी ईगो को कुर्बान करें, सेक्रीफाइस करें, खैरात करें, और मिल के लोगों के साथ रमज़ान के फ़वाइज़ और उनसे बरक़ात से ओदा बरा। बड़ा शानदार इफ्तार डिनर है, सारी कम्युनिटी ने यहाँ शिरकत की है
تو میں سمجھتا ہوں کہ چودھری کریم صاحب نے گریٹر مانچسٹر میں نئی برطانیہ میں جتنے بھی مسلمان ہیں ان کا دل بھی جیتا ہے، اور ماہ رمضان کی تمام برکات اور فضیلتوں سے انہوں نے سمیٹا ہے. اللہ پاک ان کو اجر عظیم عطا فرمائے. اب ہمارے بہت زیادہ مشہور اور بہت ہی پیارے دوست ہیں مانچسٹر میں، انہوں نے آج افطاری کا اہتمام کیا ہے اور ساری کمیونٹی کو اکٹھا کیا، اور یہ ماشاءاللہ ہر سال جو ہے نا یہ افطاری کراتے ہیں اور اوپن انویٹیشن دیتے ہیں، اپنی کمیونٹی کو اکٹھا کرتے ہیں. It's a pleasure to be here today. آج کریم صاحب کی انہوں نے افطاری کی اور ساری کمیونٹی کی سب کو بلایا انہوں نے یار obviously، اور یہ اچھی ایک بات ہے کہ ہم سب مل کے افطار کرتے ہیں، اور سارا مانچسٹر اور سارا نارتھ ویسٹ مل کے ساتھ. تو میری گاڈ میں بلیس ہم ود all the things he is doing، اور سب کو رمضان مبارک اور فورتھ کمنگ عید مبارک سب کو. تو اس قسم کے ایونٹ سے یہ ہوتا ہے کہ جب ہم لوگ آتے ہیں یہاں پہ ڈفرینٹ ٹاپک ڈسکس کرتے ہیں، اور ہمارے ساتھ کے اندر جو ہے وہ مسلمانوں کی جو غریب لوگ ہیں ان کی ہمدردی پیدا ہوتی ہے، اور ہمیں چاہیے کہ اس قسم کے ایونٹ ہو تاکہ ہم ایک ساتھ مل کے کمیونٹی کی خدمت کر سکیں. تھینک یو ویری مچ. چودھری جو عبد الکریم صاحب ہے نا ہر سال افطار کرتے ہیں، ماشاءاللہ اٹس اے گریٹ تھنگ دیٹ دے ڈو ایوری ایئر، feeding all of us, all the community, and he brings everyone together. یہ بہت خوبصورت بات ہے ان کی، and I wish him the best, lots of duas. آج ماشاءاللہ بڑا زبردست افطاری دی گئی ہے کریم صاحب کی طرف سے، وہ ہمیشہ ہر سال کی طرح روایتی طور پر بھی اور ساری کمیونٹی کو سب کو جس انداز میں اکٹھا کیا جاتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی اور مانچسٹر کی کمیونٹی کی بڑی خوبی ہے، اور اس سے ہم سب کو جو ایک اچھا وقت ملتا ہے، موقع ملتا ہے، اور کمیونٹی کوہیژن آج سب سے زیادہ ضروری ہے. سیاسی اور ہر طرح کے اختلافات سے بالاتر ہو کے ہم سب کو پاکستان کے لیے سوچنا ہے اور پاکستانی بن کے رہنا ہے. افطار ڈنر تقریب کی نقابت کے فرائض وسیم چودھری نے خوبصورتی سے نبھائے. افطاری کی ان بابرکت لمحات اور قبولیت کی گھڑیوں میں قاری جاوید اختر نے تمام امت مسلمہ کی سلامتی اور بھلائی کی دعا کرائی. یا الہ العالمین، ہم یہاں اس وقت جتنے حضرات موجود ہیں، ہمارے خاندانوں کے جتنے افراد اس دنیا سے چلے گئے، ہم سب کے نانا نانی، دادا دادی، چاچے، مامے، تائے، پھپھیاں، ماسی، ان کی اولادیں، ہمارے دوست احباب، سجن، دشمن، جتنے بھی اس دنیا سے چلے گئے، یا الہ العالمین اس کا ثواب سب کو عطا فرما، سب کو اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما. بالخصوص جس کے والدین یا ان دونوں میں سے کوئی ایک اس دنیا سے چلا گیا ہے، تو یا الہ العالمین یہ ثواب انہیں عطا فرما کہ اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما. ہمارے والدین کی روحوں کو ہم پر راضی فرما. یا الہ العالمین تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. مرد، عورتیں، بچے، بوڑھے جتنے بھی ہیں، جس مرض میں ہیں، گھروں میں، اسپتالوں میں شفا عطا فرما. کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ واجد، بیورو چیف، پکی خبر، مانچسٹر، UK. خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن صرف اور صرف پکی خبر پر.